बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज हफ्ता 22 नवंबर है और हम बात कर रहे हैं रूस और यूक्रेन जंग। रूस और यूक्रेन जंग बंदी मंसूबा जो डोनाल्ड ट्रंप का नया 28 नुकाती जंग बंदी मंसूबा है, इस पर रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन का रद्द-ए-अमल सामने आ चुका है। आपके साथ शेयर करूंगा। यूक्रेन के सदर का तो मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो के अंदर कि ऑलरेडी रद्द-ए-अमल सामने आ चुका है। यूक्रेन की जानिब से कुछ कीड़े निकाले गए हैं, कुछ रेड लाइंस ड्रॉ की गई हैं यूक्रेन की जानिब से कि हमें ये एतराज है इस नए जंग बंदी मंसूबे पर। अच्छा, यूक्रेन के रद्द-ए-अमल पर अमेरिका की जानिब से एक वार्निंग सामने आई है। डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन को एक डेडलाइन दी है, वो डेडलाइन भी आपको बताऊंगा। और एंड पर इस वीडियो के लास्ट पर ज़ोहरान ममदानी जो न्यूयॉर्क के मेयर हैं, उनकी डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात का अहवाल, व्हाइट हाउस के अंदर की मुलाकात हुई, इसका अहवाल भी आपके सामने रखूंगा। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप का जो 28 नुकाती नया जंग बंदी मंसूबा है, मैं इसकी डिटेल्स में नहीं जाऊंगा। लास्ट वीडियो के अंदर पॉइंट बाय पॉइंट मैंने आपके साथ ये जंग बंदी मंसूबा शेयर किया। कमेंट्स बॉक्स में भी मिल जाएगी आपको, वीडियो एंड स्क्रीन के ऊपर भी मिल जाएगी। रशिया के सदर का रद्द-ए-अमल ये सामने आया। रशिया के सदर ने कहा कि ये जो नया अमेरिका का जंग बंदी मंसूबा है, ये यूक्रेन के अंदर अमन की बुनियाद हो सकता है। यानी कि रशिया ने एक्सेप्ट किया डोनाल्ड ट्रंप के इस नए जंगबंदी मंसूबे को। और व्लादिमीर पुतिन ने एक मीटिंग के दौरान गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि अलास्का समिट के अंदर भी एक जंगबंदी मंसूबा जो है वो तय हो गया था, लेकिन फिर एक पॉज आया, एक वक्फा आया, और उसकी वजह ये थी कि यूक्रेन और यूक्रेन के इत्तेहादियों ने अलास्का समिट वाला जो जंगबंदी मंसूबा था उसको भी मुस्तरद कर दिया था। और अब भी अगर यूक्रेन और यूक्रेन के इत्तेहादी ये समझते हैं कि इस जंगबंदी मंसूबे को मुस्तरद करके वो मैदानी जंग के अंदर रशिया को शिकस्त दे सकते हैं, तो फिर शौक पूरा करके देख लें, रशिया आगे बढ़ेगा। अगर ये जंगबंदी मंसूबा यूक्रेन और यूक्रेन के इत्तेहादियों को कबूल नहीं है, तो फिर मैदानी जंग के अंदर पुतिन ने ये इशारा दे दिया कि रशिया मजीद आगे बढ़ेगा, मजीद इलाके रशिया की जानिब से कंट्रोल किए जाएंगे। अब यूक्रेन का मैंने आपको रद्द-ए-अमल बताया था। यूक्रेन की नुमाइंदा अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के अंदर उन्होंने रेड लाइन्स ड्रॉ की थी कि हमारे इलाके हैं, हम अपनी सॉवरेनिटी पर समझौता नहीं करेंगे, हम क्राइमिया और डॉनबास अगर रशिया को दिया जा रहा है तो हम उसको रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, हम अपनी फौज की तादाद को कम नहीं करेंगे, कौन सा अलायंस यूक्रेन ने ज्वाइन करना है या नहीं करना, ये एक सॉवरन कंट्री का फैसला है। अमेरिका और रशिया हमारे ऊपर ये जो फैसला है ये मुसल्लत नहीं कर सकते। रूसी लैंग्वेज को हम अपने मुल्क के अंदर, हम अपनी आइडेंटिटी को ख़त्म नहीं करेंगे। यूक्रेन की जो नेशनल लैंग्वेज है वो यूक्रेनी लैंग्वेज रहेगी। बहुत सारे एतराज़ात आयद किए गए यूक्रेन की जानिब से, और इन एतराज़ात के आयद करने के बाद खबरें ये सामने आई कि अमेरिका की जानिब से यूक्रेन को वार्निंग्स जारी की गई। अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट JD वैंस ने और अमेरिका के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं मार्को रूबियो, उन्होंने यूक्रेन को वार्निंग्स जारी की कि हम तुम्हारे साथ जो ताल्लुकात हैं वो ख़त्म कर देंगे, जो तुम्हारे साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग है, जो असलहा गोला बारूद अमेरिका की जानिब से इवन के बेचा भी जा रहा है यूक्रेन को, तो अमेरिका यूं कह लेंगे बिल्कुल यूक्रेन के साथ ताल्लुकात तोड़ देगा। अब अमेरिका की ये जो वार्निंग यूक्रेन को गई, तो उसके बाद यूक्रेन के सदर का सॉफ्टवेयर क्या अपडेट हो गया, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यूक्रेन के सदर ने अपनी कौम से खिताब किया। पहले तो इसने वीडियो पैगाम जारी किया था, या इसकी नुमाइंदा ने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के अंदर कुछ एतराज़ात जारी कर दिए थे, लेकिन अमेरिका की वार्निंग जारी होने के बाद यूक्रेन के सदर ने अपनी कौम से खिताब किया। और यूक्रेन के सदर ने कहा कि तारीख में यूक्रेन के लिए ये सबसे ज़्यादा फैसला कुन घड़ी है, और हमने फैसला करना है कि हम अपनी सॉवरेनिटी, अपनी सालमियत या फिर अपनी आज़ादी हमें ज़्यादा अजीज़ है, या फिर अपना इत्तेहादी हमें ज़्यादा अजीज़ है। यानी कि अमेरिका का जिक्र यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने किया कि या तो हम अपनी इज्जत खो सकते हैं, हमें अपनी इज्जत खोने का ख़तरा है, या फिर अपना एक साथी खोने का ख़तरा है, यानी कि अमेरिका को खोने का ख़तरा है। तो यूक्रेन के सदर ने ये फैसला कौम पर छोड़ा और ये कहा कि आपने मुत्तहिद रहना है, डटे रहना है, क्योंकि मैं ये फैसला ऑलरेडी कर चुका हूँ। जब मैंने हलफ लिया था यूक्रेन की सदारत का, जब मैं यूक्रेन का सदर बना था, तो मैंने अपने मुल्क से वफादारी की कसम खाई थी। यानी कि यूक्रेन के सदर ने अमेरिका की वार्निंग जारी होने के बाद भी यूक्रेन के सदर ने इन अल्फाज में इस कौम से खिताब के थ्रू अमेरिका को फिर मैसेज दे दिया कि मैं अपने मुल्क से गद्दारी नहीं करूंगा, बेवफाई नहीं करूंगा, और यूक्रेन की जो मुतालबात हैं, यूक्रेन उन मुतालबात पर समझौता नहीं करेगा, 1 इंच भी यूक्रेन पीछे नहीं हटेगा। चाहे लंबा चौड़ा कौम से खिताब था। मैंने आपको इसकी जो मोटी लाइन्स हैं, जो इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं,
وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ اب یوکرین کے صدر کے قوم سے خطاب پر جو یوکرین کے عوام ہیں ان کا تو کیا رد عمل سامنے آنا تھا، جو یورپین کنٹریز کے لیڈرز ہیں ان کا رد عمل سامنے آنا سٹارٹ ہو گیا۔ اور اگر آپ یوکرین کے صدر کے ایکس اکاؤنٹ کو وزٹ کریں تو آپ کو نظر آئے گا تھینک یو فار یور سپورٹ، تھینک یو فار یور سپورٹ۔ ہر یورپین لیڈر کے رد عمل پر یوکرین کے صدر جو ہیں وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں، کیونکہ ہر یورپین لیڈر کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم یوکرین کے ساتھ کھڑے ہیں اور یوکرین کے لیے جسٹ اور لاسٹنگ پیس کا مطالبہ جو یورپین لیڈرز ہیں ان کی جانب سے کیا گیا۔ کیئر سٹارمر برطانیہ کے جو وزیر اعظم ہیں، پھر جرمنی کے چانسلر جو فریڈرک مرز ہیں، اور جو فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون ہیں، یعنی کہ جو یورپ کے دادے ہیں، تین جو پرومیننٹ کنٹریز ہیں، ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے۔ G20 سمٹ چل رہا ہے ساؤتھ افریقہ کے اندر، تو وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے وہاں سے جو یورپ کے دادے ہیں انہوں نے وہاں سے یہی بیان جاری کیا کہ جسٹ اور لاسٹنگ پیس یہ نہیں ہوگا کہ یوکرین کو آپ کہیں کہ قربانی دے دو اور رشیا کو آپ نواز دیں۔ تو یہ دورہ بھی کر رہے ہیں، وائٹ ہاؤس کا دورہ بھی کریں گے، اور یہ دورہ کریں گے جمعرات سے قبل۔ خبروں کے مطابق یہ جرمنی کے چانسلر ہوں گے فریڈرک مرز، فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون، اور اٹلی کی پرائم منسٹر جو جارجیا میلونی ہیں، کیونکہ ان کی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اچھی خاصی دوستی بھی ہے، تو وہ اپنی زبان میں ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھانے کی کوشش کریں گی۔ جو کیئر سٹارمر ہیں وہ نہیں جا رہے، خبروں کے مطابق جانا تو چاہیے لیکن کیئر سٹارمر نہیں جا رہے، اور یہ جمعرات سے قبل کیوں جائیں گے وائٹ ہاؤس؟ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ڈیڈ لائن دی گئی ہے یوکرین کو۔ ایک انٹرویو کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ جی جمعرات ٹھیک ہے، جمعرات تک مجھے جواب دے دیں کہ 28 نکاتی یہ منصوبہ آپ کو منظور نہیں ہے یا یہ منظور ہے، اور اگر یوکرین نے اس نئے منصوبے کو بھی مسترد کیا تو پھر یوکرین کے پاس نہ کارڈز ہیں شو کرنے کے لیے، اور مزید علاقے یوکرین کے ہاتھ سے چلے جائیں گے۔ نہ صرف علاقے بلکہ اتحادی بھی یوکرین کے ہاتھ سے چلا جائے گا، نہ صرف یوکرین بلکہ نیٹو کنٹریز جو یوکرین کا ساتھ دے رہے ہیں۔ تو آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ نیٹو کے درمیان ایک بہت بڑی دراڑ پڑ جائے گی اس نئے جنگ بندی منصوبے کو لے کر اگر یوکرین نے اس کو تسلیم نہ کیا۔ زوران ممدانی آئے ہوئے تھے وائٹ ہاؤس کے اندر، تو ڈونلڈ ٹرمپ سے یوکرین ریلیٹڈ جو سوال پوچھا گیا کہ یوکرین کے صدر تو نخرے کر رہے ہیں، مسترد کر رہے ہیں، کیڑے نکال رہے ہیں، تو آپ کیا کہیں گے؟ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا الفاظ استعمال کیے یہ سن، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ President Zelensky said today that his country would risk either giving up a partner or giving up its dignity. There's been criticism that this deal proposal... He doesn't like it? It's unclear. He was sort of tenuous about it. He'll have to like it, and if he doesn't like it, then, they should just keep fighting, I guess, The suggestion that he made, though, was that if he doesn't accept it, that the U.S. would pull back its support for Ukraine. Is that Well, at some accurate? point he's going to have to accept something. He hasn't accepted. You remember right in the Oval Office not so long ago, I said, you don't have the cards. Don't forget, I inherited this war. This war never would have happened. I inherited this war. And I thought he should have made a deal a year ago, 2 years ago. The ultimate deal would have been if it never started. That would have been the good deal. That could have been done too if you had the right president, but you didn't have the right president. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، جنہوں نے صحافی کے سوال پر جواب دیا کہ یوکرین کے صدر کو نخرے سوٹ نہیں کرتے۔ یوکرین کے صدر جب وائٹ ہاؤس آئے تھے تو میں نے انہیں کہا تھا کہ تمہارے پاس کارڈز نہیں ہیں، اتنی چھلانگیں جو تم مارتے ہو تو کس بات پر مارتے ہو؟ تمہارے پاس کارڈز نہیں ہیں۔ تو یوکرین کو آج نہیں تو کل یہ منصوبہ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ ایکسیپٹ کرنا ہی پڑے گا اور کر لینا چاہیے۔ اگر یوکرین یہ منصوبہ بھی ریجیکٹ کر دیتا ہے تو یوکرین نہ صرف اپنے مزید علاقوں سے ہاتھ دھو بیٹھے گا بلکہ اپنے اتحادی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ نے آلریڈی یوکرین کو میسج تو دے دیا، اس کے بعد یوکرین کے صدر نے جو قوم سے خطاب ہے وہ یوکرین کے صدر نے کیا اور یہ کہا کہ ہمارے پاس بڑا مشکل فیصلہ ہم نے کرنا ہے، یا تو ہماری عزت یا پھر ہمارا اتحادی۔ تو فیصلہ بھی یوکرین کے صدر نے سنا دیا کہ جی میں نے تو قسم کھائی تھی کہ میں اپنے ملک کے ساتھ غداری نہیں کروں گا، بے وفائی نہیں کروں گا۔ اپنے ملک کے ساتھ وفا کی قسم آپ نے کھائی تھی نا، امریکہ کے ساتھ وفا کی قسم تو نہیں کھائی تھی۔ پھر امریکہ کے ساتھ وفاداری کا نتیجہ تو میرے بھائی یہی نکلتا ہے۔ جہاں پر یہ یوکرین کو لا کر کھڑا کر دیا امریکہ نے، تو ہم تو ڈے فرسٹ سے یہ بات کر رہے تھے کہ یہ امریکہ کا پپٹ بن کر
यूक्रेन का जो फ्यूचर है वो उसी तरह से तारीख है जिस तरह से आजकल यूक्रेन तारीख है। रशिया के हमले अभी भी जारी हैं यूक्रेन के डिफरेंट रीजन्स के अंदर, और यूक्रेन के सदर ने अपने वीडियो पैगाम के अंदर अपने अवाम को हौसला देते हुए ये भी कहा कौम से खिताब के दौरान कि बड़ी सख्त सर्दियां आपको बर्दाश्त करनी पड़ेंगी, लेकिन बर्दाश्त कर लेना क्योंकि मेरे इक़्तिदार का सवाल है। मैं आपको बता दूं कि इस नए जंगबंदी मंसूबे के अंदर एक नुक्ता ये भी है कि यूक्रेन का सदर जो है वो जंग बंद होने के फौरी बाद यानी कि 100 दिन के अंदर अंदर यूक्रेन के अंदर इंतखाबात हो जाएंगे। जाहिर है कि अगर ये जंग बंदी मंसूबा यूक्रेन का मौजूदा सदर एक्सेप्ट कर लेता है तो फिर यूक्रेन का सदर ज़ेलेंस्की तो नहीं बनेगा, यूक्रेन के अवाम इसको तो सदर नहीं बनाएंगे जिसने मुल्क का कुछ नहीं छोड़ा। यूक्रेन के सदर ने अमेरिका की गुलामी में अपने इलाके भी गवा दिए और अपने रेयर अर्थ मिनरल्स भी यूक्रेन ने गवा दिए। बहुत नुकसान यूक्रेन के अंदर हुआ अमेरिका की गुलामी की वजह से, और अमेरिका के सामने जो डट कर खड़े होने वाले जो लीडर्स हैं जैसे रूस का सदर है, और ये जो बंदा ये है क्या, ये न्यूयॉर्क का मेयर है, और इसने जिस तरह की लैंग्वेज डोनाल्ड ट्रंप को लेकर इस्तेमाल की थी, जिस तरह से इसने न्यूयॉर्क के इंतखाबात के अंदर डोनाल्ड ट्रंप को बाकायदा डोनाल्ड ट्रंप उतरा हुआ था इंतखाबात के अंदर, धक्के लगा रहा था अपने कैंडिडेट को कि मुझे कोई नहीं शिकस्त दे सकता, मैं बड़ा फेमस हूं। लेकिन यहाँ पर ज़ोहरान ममदानी की तारीफें कर रहा था डोनाल्ड ट्रंप के, बड़ा वाह बंदा। और मैं आपको बता दूं कि आपने भी देखा होगा, मैं भी सुनता हूं, जो भी वर्ल्ड लीडर आता है अमेरिका के व्हाइट हाउस के अंदर दौरा करता है, मोहम्मद बिन सलमान आए हुए थे इससे पहले, अगर इसराइल के वज़ीर आज़म की बात करेंगे, यूरोपियन कंट्रीज़ के लीडर्स की बात करें, तो जो भी आता है तो यहाँ पर जब सहाफ़ी सवाल करते हैं तो वो इंटरनल मामलात को लेकर, मशरिक़ वुस्ता को लेकर, यूक्रेन को लेकर, दीगर इशूज़ पर जो सहाफ़ी हैं वो सवाल करते हैं, और जो साथ लीडर बैठा हुआ होता है वर्ल्ड लीडर, वो बैठा मुंह देखता रहता है कि चलो इनके अपने सवाल जवाब चल रहे हैं, तो मैं यहाँ पर बैठा रहता हूँ। लेकिन यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद एडमिट किया कि ये वाहिद मीटिंग है, और मैं हैरान हूं कि यहाँ पर ज़ोहरान ममदानी और डोनाल्ड ट्रंप रिलेटेड सहाफ़ियों ने ज़्यादा सवाल किए। एक आधा सवाल यूक्रेन रिलेटेड था, लेकिन बाकी तमाम के तमाम सवालात जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप और ज़ोहरान ममदानी को लेकर थे। और डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ोहरान ममदानी की तारीफ़ किस तरह की और इस बात को एडमिट कैसे किया कि वर्ल्ड लीडर्स से ज़्यादा फेमस ये बंदा है। और इस मीटिंग का इंतजार अमरीकियों को और इस मीडिया को खचाखच भरा हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जो हॉल है और बाहर भी जो मीडिया नुमाइंदे हैं वो खड़े हुए हैं सिर्फ इस एक शख्स के इंतजार में। ये सुनिए, उसके बाद बात करते हैं। You know, I've had a lot of meetings with the heads of major countries. Nobody cared. This meeting that you people have gone, you know, outside you have hundreds of people waiting. This is just a small little group. For some reason, the press has found this to be a very interesting meeting. The biggest people in the world, they come over from countries nobody cares. But they did care about this meeting, and it was a great meeting. Go ahead. But he's different than, you know, your average candidate. He came out of nowhere. I said he has a great campaign manager standing over there. He came out of nowhere. Would you start off at 1 or 2? And then I watched. I said, who is this guy? He was at 1, then he was at 3, then he was at 5, then he was at 9. Then he went up to 17. I said, that's getting a little bit interesting, right? And then all of a sudden he wins a primary that nobody expected he was going to win. It's a great tribute. I mean, it's an amazing thing that he did. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जो कल तक ज़ोहरान ममदानी को लेकर किस तरह की लैंग्वेज ये यूज़ कर रहा था। अच्छा, मैं आपको बता दूं कि जो पीछे खड़े हुए हैं ज़ोहरान ममदानी, तो इसको लेकर सोशल मीडिया के ऊपर मैंने देखा कि देखो जी हाथ बांध कर पीछे खड़ा हुआ है, तो ज़ोहरान ममदानी नहीं है, बल्कि आपको मालूम है कि चाहे वाइस प्रेसिडेंट हो, चाहे मार्को रूबियो हो, चाहे इसका सेक्रेटरी ऑफ वॉर हो, इवन कि इलॉन मस्क भी इसी तरह से खड़ा होता है डोनाल्ड ट्रंप से जब भी मुलाकात करते हैं। तो इट डजंट मीन कि ये ज़ोहरान ममदानी को नीचा दिखाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने इस तरह से किया। ये न्यूयॉर्क का मेयर है, और इलॉन मस्क आपको मालूम है कि दुनिया का सबसे अमीर आदमी है। जो इसके वुज़रा हैं वो भी खड़े होते हैं, बेहोश हो जाते हैं लोग पीछे खड़े हुए। तो ये कोई मैटर नहीं करता कि ज़ोहरान ममदानी जो है वो हाथ बांध कर पीछे खड़ा। मैंने आपको गुफ्तगू सुनवा दी कि ये ज़ोहरान ममदानी की हर सवाल के जवाब में तारीफ़ें कर रहे थे कि जो हुआ जाने दो, ये लीडर मुझे बड़ा अच्छा लगा। अच्छा, यहाँ पर बहुत सारे कड़वे सवालात पूछने की कोशिश की सहाफ़ियों ने, और एक सहाफ़ी ने ये पूछा कि जी इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू को आपने कहा था कि मैं न्यूयॉर्क नहीं घुसने दूंगा ज़ोहरान ममदानी को, और आपने ये भी कहा था कि अमेरिका नस्ल कुशी में पैसा दे रहा है, अवाम के टैक्स का पैसा। तो ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि हाँ,
نیو یارکرز جو ہیں وہ بڑی مہنگی زندگی بسر کر رہے ہیں، تو یہ ان کے عوام کے ٹیکس کا پیسہ بجائے اس طرح کی جنگوں میں لگانے کے نیو یارکرز پر لگانا چاہیے۔ زوران ممدانی اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹا۔ جب ایک صحافی کی جانب سے کہا گیا کہ آپ نے فاشسٹ کہا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کو، تو اس بات پر آپ کیا کہیں گے؟ جب زوران ممدانی جواب دینے لگا تو ڈونلڈ ٹرمپ درمیان میں آ گیا۔ گفتگو سنی، اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ Your answer to Stephen Nelson, he asked about your comment calling the president a fascist, and your answer was, both President Trump and I have been clear about our positions and our views. Are you affirming that you think President Trump is a fascist? I've spoken about... That's okay. You can just say yes. Okay. It's easier. It's easier than explaining it. I don't mind. گفتگو آپ نے سنی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، کہ صحافی کے سوال پر زوران ممدانی اس سے پہلے کہ جواب دیتا ہے، ایکسپلین کرتا کہ اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو فاشسٹ کیوں کہا تھا، تو ڈونلڈ ٹرمپ درمیان میں آ گیا اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، ایکسپلین کرنے سے بہتر ہے کہ تم کہہ دو کہ ہاں بس ٹھیک ہے، اور زوران ممدانی نے کہا کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے، اور آگے جانے دیا بات کو، یعنی کہ ان کے درمیان جو بھی الیکشن کمپین کے دوران امریکہ کے اندر اس طرح سے جو بائیڈن اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان بھی ہوا، زوران ممدانی اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان بھی ہوا، لیکن الیکشنز کے رزلٹ سامنے آنے کے بعد گورنمنٹ آف دا پیپل، فار دا پیپل، بائی دا پیپل، تو یہ یہاں پر جمہوریت کی خوبصورتی بھی یہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس سخت سوال کو درمیان میں آ کر ماحول کو خراب ہونے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے خود بچا لیا، اور زوران ممدانی یہاں پر ڈٹ کر کھڑا رہا، اپنے موقف پر کھڑا رہا، ایون کہ اسرائیل سے متعلق سوالات پر بھی زوران ممدانی نے وہی جواب دیا جو اس کا سٹانس اسرائیل کو لے کر ہے۔ اور یہاں پر جو امریکہ کی غلامی کرنے والے لیڈرز ہیں، ان کا یہ حال ہو گیا ہے کہ وہ اپنے عوام کو سردیاں برداشت کرنے کی ترغیب یوکرین کے صدر کی جانب سے دی جا رہی ہے۔ تو یہ یوکرین کے صدر نے جو عہد لیا تھا، وفاداری کی قسم کھائی تھی، تو اگر یہ وفاداری اپنے ملک کے ساتھ یوکرین کا صدر کرتا، امریکہ کے ساتھ نہ کرتا، تو اس کے ملک کا یہ حال نہ ہوتا۔ اب یہ اس نے بالکل درست کہا کہ سب سے مشکل وقت ہے، یوکرین کی تاریخ میں سب سے مشکل لمحہ ہے، اور یہ سب سے مشکل فیصلہ ہے کہ کیا یوکرین اپنی آزادی کو چنے گا یا پھر یوکرین اپنے ساتھی کو، یا یوں کہہ لیں کہ غلامی کو چنے گا۔ اٹس ٹو لیٹ ناؤ۔ اگر پہلے آزادی کو چن لیتا یوکرین اور غلامی کو نہ چنتا، یعنی کہ اپنے ساتھی کو نہ چنتا، تو یوکرین کے اوپر یہ وقت نہ آتا۔ نظر رکھیں گے، بہت ڈیسائسو ہیں آنے والے چند گھنٹے، آنے والے چند دن، اور جمعرات تک کی ڈیڈ لائن ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔